आपने कभी सोचा है कि सिर्फ एक लम्हा आपकी पूरी जिंदगी का रुख बदल सकता है? जी हाँ, एक लम्हा। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे अल्लाह के करम से। और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह का। तो आज का जो व्लॉग है बहुत ही स्पेशल होने वाला है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि हर चीज़ की उम्मीद हार चुके हैं। हर काम की उम्मीद की किरण जो उनको नज़र थोड़ी बहुत आती थी, वो हर चीज़ से उनका दिल उठ चुका है, नाउम्मीद हो चुके हैं। तो आज का स्पेशली जो व्लॉग है उन सब के लिए है। तो आज की व्लॉग में मैं आपसे कुछ बातें शेयर करूँगी और इसके साथ-साथ आप मेरी डेली रूटीन भी देखेंगे। और अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो शुरू करती हूँ मैं अपने व्लॉग को। और इसके साथ ही आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल टॉपिक मैं लेकर आई हूँ। तो आपने कभी सोचा है कि सिर्फ एक लम्हा आपकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है? जी हाँ, एक लम्हा, एक फैसला, एक जुमला जो आपको इस गहरे अंधेरे से निकाल सकता है, जहाँ उम्मीद का एक चिराग भी बाकी ना रहा हो। तो काफ़ी जो दुनिया है, काफ़ी जो लोग हैं, हर जगह पे अपनी उम्मीद को बिल्कुल ही हार देते हैं, अपने आप को बिल्कुल ही छोड़ देते हैं, उम्मीद ही उनको नज़र नहीं आती। तो ज़िंदगी में ऐसे लम्हात आते हैं जो बिज़ाहिर मामूली तो लगते हैं, मगर वही लम्हे अंदर की दुनिया को हिला देते हैं। हम उन चीज़ों को समझ नहीं पाते, लेकिन वो लम्हा होता है जो हम अपने अंदर से अपनी इस दुनिया को, मतलब उस जुमले से हम अपनी इस दुनिया को समझ सकते हैं। उम्मीद की किरण को अपनी लाइफ में ला सकते हैं। किसी ने सच कहा था कि तकदीर एक लम्हे में बदलती है, बस पहचानने वाला चाहिए। तो वाकई में काफ़ी लोग हैं जो इन इन चीज़ों को पहचाने बगैर, समझे बगैर अपने इस लम्हे को आगे कदम बढ़ा लेते हैं, उस लम्हे को छोड़ के। जैसे ईदी साहब ने एक दिन एक यतीम बच्चे को देखकर फैसला किया था कि वो बाकी अपनी पूरी ज़िंदगी इंसानियत के नाम कर देंगे। तो वो एक लम्हा उनकी पहचान बन गया, आज भी लोग उनको याद करते हैं। जैसे एक स्टूडेंट जो हार चुका होता है, बस उसे एक उस्ताद की बात ने उसको जगा दिया जाता है। तो ये भी एक बहुत ही ज़्यादा उस लम्हे को समझना होता है, उस जुमले को समझना होता है। नाकामी आखिरी नहीं होती, जब तक तुम हार नहीं मानते। और वाक़ई में हम आखिरी जो उम्मीद होती है वो भी जब छोड़ देते हैं और लम्हे जब आते रहते हैं उम्मीद के, तो हम उनको पहचाने बगैर आगे निकल जाते हैं, तो वो भी एक नाकामी ही होती है। तो दोस्तों, ज़िंदगी में वो लम्हा आपके बहुत करीब आता है जब आप सब कुछ छोड़ने के करीब होते हैं। तब वही एक लम्हा आपको नई हिम्मत दे सकता है, अगर आप उसको पहचान सकें। अगर आपका दिल कहे बस अब कुछ बदलना है, तो रुक जाएं। यही वो लम्हा है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। काफ़ी दुनिया मैंने देखी है और काफ़ी लोग मेरे रूबरू भी ऐसे हुए हैं जो नाकामी से अपने अंदर से भी नाउम्मीद हो जाते हैं। वो कहते हैं बस अब यहीं तक का था, ख़त्म, बस अब आगे कुछ भी नहीं है। तो आज शायद यही वो वीडियो है जो किसी के लिए वही लम्हा बन जाए। तो सोचिए, क्या आप अपने उस लम्हे को पहचान पाएँगे? या वो लम्हा खामोशी से गुज़र जाएगा? फ़ैसला आपके हाथ में है और सीरियसली फ़ैसला आप ही के हाथ में है। क्या आप अपने उस लम्हे को पहचान पाएँगे? ये एक बहुत ज़्यादा जो है सोचने की बात है। हम उन लम्हों को ना बिल्कुल ही छोटा-सा समझ के आगे गुज़र जाते हैं। लेकिन ये वही लम्हा होता है जो हमारी ज़िंदगी बदल सकता है। क्योंकि ज़िंदगी बदलने के लिए साल, महीने, दिन नहीं होते, सिर्फ़ एक लम्हा काफ़ी होता है। उसे जिएँ, उसे महसूस करो और दूसरों को भी जगाओ। तो ये मोटिवेशनल बातें मैंने आज आपसे इसलिए की हैं कि काफ़ी लोग
ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں، اپنے اندر سے ہر جذبے کو ختم کر دیتے ہیں، اپنی ان چیزوں کو سمجھ ہی نہیں پاتے جو لمحے ان کے آ رہے ہوتے ہیں، وہ اچھے سے اچھا لمحہ آنے کی یا لانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا ہوتا ہے کہ وہ ایک لمحہ ہی ہوتا ہے جو آپ کو آپ کی زندگی کا جو رخ ہے وہ بدل سکتا ہے. آپ کی زندگی کا ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے بدلنے کے لیے. تو میری تو آج آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ڈی موٹیویٹ نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ جی کو بھی نا امیدی بالکل پسند نہیں، مایوسی بالکل پسند نہیں. تو اپنے اس لمحے کو پہچانیے، اس چیز کو سمجھیے. آج میں نے چھوٹا سا ولاگ اسی لیے آپ کے لیے اپلوڈ کیا ہے کہ تاکہ میں اپنی وہ باتیں ایک ہی ولاگ میں آپ سے شیئر کر سکوں، جو ایک سمجھنے کے لیے، جیسے میرا آج کا ولاگ میں کہتی ہوں، کافی لوگوں کے لیے کارآمد ہو. سو آپ اس چیز کو ضرور اپلائی کیجئے گا، اور خدارا اپنی زندگی سے پیار کیجئے اور نا امید نہ ہوں، اور اپنے لمحوں کو سمجھیں کہ یہی وہ لمحہ ہے، یہی وہ دعا ہے، یا یہی وہ لمحہ ہے جب ہم آگے جا سکتے ہیں، اپنی زندگی کو بدل سکتے ہیں. تو امید کرتی ہوں میرا آج کا بلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. آج کی روٹین بھی آپ نے میری دیکھی ہوگی، اور اگر میرا آج کا بلاگ آپ کو پسند آیا ہے تو سبسکرائب اور لائک کیجیے گا، اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ اور بھی جو لوگ ہیں میری ان باتوں سے موٹیویٹ ہو سکیں، ان کی جو زندگی بدلے میری باتوں سے. میں چاہتی ہوں، میری دعا ہے سب کے لیے کہ سب اپنی اپنی لائف کو اچھے طریقے سے جئیں. تو یہی میری آج کا ولاگ تھا. اس کے ساتھ ہی میری روٹین آپ نے دیکھی. سمر روٹین ہے، اور گرمیوں کی آپ کو پتہ ہے روٹین بہت زیادہ جو ہے بچوں کے معاملے میں سینسیٹیو ہوتی ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں اپنے اس ولاگ کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں، اور ہنستے مسکراتے رہا کریں. ہنسنے سے کوئی بھی ایسا بل نہیں آنا جو آپ نے پے کرنا ہے. ہنستے رہا کریں، مسکراتے رہا کریں، دوسروں کے ساتھ بھی ہنستے مسکراتے رہا کریں. تو اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر بھی کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. میں بھی آپ کے لیے دعائیں کرتی ہوں، اور آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں. اور یہاں پہ مجھے ایک اور بات یاد آئی ہے آپ سے شیئر کرنے کے. سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہم سب مسلمانوں کے لیے، ہم سب پاکستانیوں کے لیے دعا کریں. جو حالات چل رہے ہیں آج کل، تو بہت ڈر لگتا ہے ان سب چیزوں سے، لیکن اللہ پاک ہمارے ساتھ ہیں تو ہمیں کسی چیز کا ڈر نہیں ہونا چاہیے. بس اللہ جی سے دعا کریں. اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. آمین. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.